अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लास्ट वीडियो में आपको मैंने बताया था हामीन सजदा का नाम क्यों रखा था, ज़माना नज़ूल। आज इस वीडियो में आपको बताना है मौजू और मज़मून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उतबा की इस गुफ्तगू के जवाब में जो तकरीर अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल हुई, इसमें उन बेहुदा बातों की तरफ सिरे से कोई इल्तफात ना किया गया जो इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कही थी, इसलिए कि जो कुछ इसने कहा था वो दरअसल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नीयत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अकल पर हमला था। उसकी सारी बातों के पीछे ये मफरूज़ा काम कर रहा था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी और कुरान के वही होने का तो बहरहाल कोई इम्कान नहीं है। अब ला महला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दावत का महर्रक या तो मालो दौलत और हुकूमत और इक़्तिदार हासिल करने का जज्बा है, या फिर माज़अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अकल में फतूर। पहली सूरत में वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सौदेबाजी करना चाहता था और दूसरी सूरत में ये कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन कर रहा था कि हम अपने खर्च पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीवानगी का इलाज कराए देते हैं। जाहिर है कि इस तरह की बेहुदगियों पर जब मुखालिफिन उतर आए तो एक शरीफ आदमी का काम इनका जवाब देना नहीं है, बल्कि इसका काम यह है कि उनको कतई नज़रअंदाज करके अपनी जो बात कहनी हो कहे। उतबा की बातों से सरफे नज़र करते हुए इस सूरत में उस मुखालफत को मौज़ूए बहस बनाया गया है जो कुरान मजीद की दावत को ज़क देने के लिए फारे मक्का की तरफ से उस वक़्त इंतहाई हट धर्मी और बदअखलाकी के साथ की जा रही थी। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे, आप ख्वाह कुछ करें, हम आपकी कोई बात सुनकर ना देंगे। हमने अपने दिलों पर ग़िलाफ़ चढ़ा लिए हैं, अपने कान बंद कर लिए हैं। हमारे और आपके दरमियान एक दीवार हाइल हो गई है जो हमें और आपको कभी ना मिलने देगी। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साफ साफ नोटिस दे दिया था कि आप अपनी इस दावत का काम जारी रखें, हम आपकी मुखालफत में जो कुछ हमसे हो सकेगा करेंगे। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़क देने के लिए काम का ये नक्शा बनाया था कि आप कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरों में से कोई आम लोगों को कुरान सुनाने की कोशिश करे, फौरन हंगामा बर्पा कर दिया जाए और इतना शोर मचाया जाए कि कान पड़ी आवाज़ ना सुनाई दे। वो पूरी सरगर्मी के साथ इस काम में लगे हुए थे कि कुरान मजीद की आयात को उल्टे मायना पहनाकर अवाम को तरह तरह की गलत फहमियां फैलाएं। बात कुछ कही जाती थी वो इसे बनाते कुछ थे। सीधी बात में से टेढ़ निकालते थे, सियाक को सयाक से अलग करके कोई लफ्ज कहीं से और कोई फिक्रा कहीं से ले उड़ते और इसके साथ अपनी तरफ से चार बातें मिलाकर नए मज़ामीन पैदा करते थे ताकि कुरान और इसके पेश करने वाले रसूल के मुतालिक लोगों की राय ख़राब की जाए। अजीब अजीब किस्म के इतराज़ात जड़ते थे जिनका एक नमूना इस सूरह में पेश किया गया है। कहते थे कि एक अरब अगर अरबी ज़बान में कोई कलाम सुनाता है तो इसमें मौजे की क्या बात हुई। अरबी तो इसकी मादरी ज़बान है, अपनी मादरी ज़बान में जिसका जी चाहे एक कलाम तसनीफ़ कर ले और दावा कर दे कि वो इस पर अल्लाह की तरफ से नाजिल है। मौजा तो जब होता कि ये शख्स किसी दूसरी ज़बान में जिसे ये नहीं जानता यकायक उठकर एक फस्सी और बलीग तकरीर कर डालता, तब ये समझा जा सकता था कि ये इसका अपना कलाम नहीं है बल्कि ऊपर कहीं से नाज़िल हो रहा है। हमें इस अंधी और बहरी मुखालफत के जवाब में जो कुछ फरमाया गया उसका महासल ये है, पहला, ये खुदा ही का नाजिल करदा कलाम है और अरबी ज़बान में ही है। जो हकीकतें इसमें साफ साफ खोल कर बयान की गई हैं, जाहिल लोग उनके अंदर इल्म की कोई रोशनी नहीं पाते, मगर समझ बूझ रखने वाले इस रोशनी को देख रहे हैं और इससे फ़ायदा भी उठा रहे हैं। ये तो अल्लाह की रहमत है कि इसने इंसान की रहनुमाई के लिए ये कलाम नाज़िल किया। कोई इसे ज़हमत समझता है तो ये इसकी अपनी बदनसीबी है। खुशखबरी है इन लोगों के लिए जो इससे फ़ायदा उठाएं और डरना चाहिए उन लोगों को जो इससे मुंह मोड़ लें। दूसरा, तुमने अगर अपने दिलों पर ग़िलाफ़ चढ़ा लिए हैं और अपने कान बहरे कर लिए हैं तो नबी के सुपुर्द ये काम नहीं किया गया कि जो नहीं सुनना चाहता उससे सुनाए और जो नहीं समझना चाहता इसके दिल में ज़बरदस्ती अपनी बात उतारे। वो तो तुम्हारे ही जैसा एक इंसान है, सुनने वालों ही को सुना सकता है और समझने वालों ही को समझा सकता है। तीसरा, तुम चाहे अपनी आंखें और कान बंद कर लो और अपने दिलों पर ग़िलाफ़ चढ़ा लो, मगर हकीकत यही है कि तुम्हारा अल्लाह बस एक ही है और तुम किसी दूसरे के बंदे नहीं हो। तुम्हारी जिद से यह हकीकत बहरहाल नहीं बदल सकती। मान लोगे तो इसके मुताबिक अपना इल्म दुरुस्त कर लोगे तो अपना ही भला करोगे, ना मानोगे तो खुद ही तबाही से
دو چار ہوگے۔ میں کچھ احساس بھی ہے کہ یہ شرک اور کفر تم کس کے ساتھ کر رہے ہو؟ اس اللہ کے ساتھ جس نے یہ کائنات بنائی ہے، جو زمین و آسمان کا خالق ہے، جس کی پیدا ہوئی برکتوں سے اس زمین میں تم فائدہ اٹھا رہے ہو اور جس کے مہیا کیے ہوئے رزق پر تم پل رہے ہو۔ اس کا شرک تم اس کی حقیر مخلوقات کو بناتے ہو اور سمجھانے کی کوشش کی جاتی ہے تو ضد میں آ کر منہ موڑتے ہو۔ پانچواں، اچھا نہیں مانتے تو خبردار ہو جاؤ، اگر تم پر اسی طرح کا عذاب اچانک ٹوٹ پڑنے کے لیے تیار ہے جیسا عاد اور سمود پر آیا تھا، اور یہ عذاب بھی تمہارے جرم کی آخری سزا نہ ہوگا بلکہ آگے میدان حشر کی باز پرس اور جہنم کی آگ ہے۔ چھٹا، بڑا ہی بدقسمت ہے وہ انسان جس کے ساتھ ایسے شیاطین جن و انس لگ جائیں جو اسے ہر طرف ہرا ہی ہرا دکھاتے رہیں، اس کی حماقتوں کو اس کے سامنے خوشنما بنا کر پیش کریں اور اسے کبھی نہ خود صحیح بات سوچنے دے نہ کسی دوسرے سے سننے دے۔ اس طرح کے نادان لوگ آج تو یہاں ایک دوسرے کو بڑھاوے چڑھاوے دے رہے ہیں اور ہر ایک دوسرے کی شے پا کر نہلے پر دہلا مار رہا ہے، مگر قیامت کے روز جب شامت آئے گی تو ان میں سے ہر ایک کہے گا کہ جن لوگوں نے مجھے بہکایا تھا وہ میرے ہاتھ لگ جائیں تو انہیں پاؤں تلے رونت ڈالو۔ ساتواں، یہ قرآن ایک اٹل کتاب ہے، اسے تم اپنی گھٹیا چالوں اور اپنے جھوٹ کے ہتھیاروں سے شکست نہیں دے سکتے۔ باطل خواہ سامنے سے آئے یا در پردہ اور بالو واسطہ حملہ آور ہو، اسے زک دینے میں کبھی کامیاب نہ ہو سکے گا۔ آٹھواں، آج تمہاری اپنی زبان میں قرآن پیش کیا جا رہا ہے تاکہ تم اسے سمجھ سکو، تو تم کہتے ہو کہ یہ کسی عجمی زبان میں آنا چاہیے تھا، لیکن اگر ہم تمہاری ہدایت کے لیے عجمی زبان میں بھیجتے تو تم ہی لوگ کہتے کہ یہ بھی عجیب مذاق ہے۔ عرب کی قوم کی ہدایت کے لیے عجمی زبان میں کلام فرمایا جا رہا ہے جسے یہاں کوئی نہیں سمجھتا۔ اس کے معنی یہ ہے کہ تمہیں دراصل ہدایت مطلوب ہی نہیں ہے، نہ ماننے کے لیے نت نئے بہانے تراش کر رہے ہو۔ کبھی تم نے یہ بھی سوچا کہ اگر فی الواقعہ حقیقت یہی نکلی کہ یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہے تو اس کا انکار کر کے اور اس کی مخالفت میں اتنی دور جا کر تم کس انجام سے دو چار ہوگے؟ آج تم نہیں مان رہے ہو، مگر عنقریب تم اپنی آنکھوں سے دیکھ لو گے کہ اس قرآن کی دعوت تمام آفاق پر چھا گئی ہے اور تم خود اس سے مغلوب ہو چکے ہو۔ اس وقت تمہیں پتہ چل جائے گا کہ جو کچھ تم سے کہا جا رہا تھا وہ حق تھا۔ مخالفین کو یہ جوابات دینے کے ساتھ ان مسائل کی طرف بھی توجہ فرمائی گئی ہے جو اس شدید رحمت کے ماحول میں اہل ایمان کو اور خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو درپیش تھے۔ ایمان لانے والوں کے لیے اس وقت تبلیغ کرنا تو درکنار، ایمان کے راستے پر قائم رہنا بھی سخت دشوار ہو رہا تھا، اور ہر اس شخص کی جان عذاب میں آ جاتی تھی جس کے متعلق یہ ظاہر ہو جاتا تھا کہ وہ مسلمان ہو گیا ہے۔ دشمنوں کی خوفناک جتھا بندی اور ہر طرف چھائی ہوئی طاقت کے مقابلے میں اور اپنے آپ کو بالکل بے بس اور بے یارو مددگار محسوس کر رہے تھے۔ اس حالت میں اول تو یہ کہہ کر ان کی ہمت بندائی گئی کہ تم حقیقت میں بے یارو مددگار نہیں ہو، بلکہ جو شخص بھی ایک دفعہ اللہ کو اپنا رب مان کر اس عقیدے اور مسلک پر مضبوطی کے ساتھ جم جاتا ہے، اللہ کے فرشتے اس پر نازل ہوتے ہیں اور دنیا سے لے کر آخرت تک اس کا ساتھ دیتے ہیں۔ پھر یہ فرما کر ان کا حوصلہ بڑھایا گیا کہ بہترین ہے وہ انسان جو خود نیک عمل کرے، دوسروں کو اللہ کی طرف بلائے اور ڈٹ کر کہے کہ میں مسلمان ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے اس وقت جو سوال سخت پریشان کن بنا ہوا تھا وہ یہ تھا کہ جب اس دعوت کی راہ میں ایسے سنگے گرہ حائل ہیں تو اس چٹانوں سے تبلیغ کا راستہ آخر کیسے نکالا جائے؟ اس سوال کا حل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بتایا گیا کہ نمائشی چٹانیں بظاہر بڑی سخت نظر آتی ہیں، مگر اخلاق حسنہ کا ہتھیار وہ ہتھیار ہے جو انہیں توڑ کر اور پگھلا کر رکھ دے گا۔ صبر کے ساتھ اس سے کام لو، اور جب کبھی شیطان کسی دوسرے ہتھیار سے کام لینے پر اکسائے تو اللہ سے پناہ مانگو۔ یہاں تک کہ تھا موضوع اور مضمون۔